नाजरीन करम, आप सब जानते हैं कि 9 मई के वाकयात से लेकर अब तक जितने भी लोगों का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक था, चाहे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन था या फिर रहनुमा, उसको जबरदस्ती गिरफ्तार किया जाता था और फिर जबरदस्ती उससे प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई जाती थी। लेकिन अब बहुत कुछ तब्दील हो चुका है और अब प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं, डायरेक्ट ही इंटरव्यू करवा दिया जाता है ताकि 1% भी तासुर ना जाए कि ताकतवरों का इनके ऊपर प्रेशर था और ये अपनी मर्जी से ये कहें कि 9 मई वाकयात के जो मास्टरमाइंड थे वो इमरान खान साहब थे। और उस्मान डार ने भी, आखिरकार मुझे उम्मीद नहीं थी उनसे, लेकिन उन्होंने भी अब कह दिया कि 9 मई का जो मास्टरमाइंड था वो इमरान खान था। 9 मई की मंसूबाबंदी जो थी वो इमरान खान ने की। ताकतवर ये सब कुछ इसीलिए करवा रहे हैं कि किसी तरीके से कप्तान की इज्जत, कप्तान की शोहरत, कप्तान के चाहने वालों के दिल से खत्म हो जाए। लेकिन मेरा सवाल आपसे ये है कि क्या आपके दिल से कप्तान की इज्जत खत्म हुई? क्या आप आज भी ये सब कुछ सुनने के बाद बैट के अलावा, यानी बल्ले के निशान के अलावा, किसी पर मोहर लगाएंगे इलेक्शन में? जरूर बताइएगा। इसके साथ साथ आपके कप्तान को पार्टी चेयरमैनशिप से हटाने की तैयारी भी कर ली गई है और जिनसे इमरान खान साहब खफा थे ना, सदर मुमलिका डॉक्टर आरिफ अलवी, उनको पार्टी का नया चेयरमैन बनाने की तैयारी कर ली गई है। ये बड़ी अहम और इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जिसको आपके साथ शेयर करना बड़ा लाजमी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। नाजरीन करम, आप सब जानते हैं कि इमरान खान को गिराने के लिए ये लोग इतना गिर चुके हैं कि इनका बस नहीं चल रहा कि कोई बॉर्डर पे गोली चले और हम जो है उसका केस भी इमरान खान पर दायर करते हैं। और वही निकाह केस आप जानते हैं, वो तो इंतहाई गिरा हुआ एक केस है। साइफर केस, 9 मई वाकयात वाला केस, उसकी रीजन ये है क्योंकि अब तो मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी आ गया है ना कि कप्तान ने 3 दफा कप्तान को डील की ऑफर हुई और कप्तान ने तीनों दफा जो है वो ऑफर ठुकरा दी। ऑफर की गई मुल्क से बाहर जाएं, ऑफर की गई आपको सुबह में गवर्नमेंट देते हैं, ऑफर की गई चेयरमैनशिप से हट जाएं, आपको हम आज़ाद कर देंगे, आपके जितने आपके रहनुमा कैद हैं, जितने आपके कारकुन कैद हैं, हम सबको रिहाई दे देंगे। लेकिन खान नहीं माना। खान ने कहा नहीं, मैं झुकूंगा नहीं। मैं किस लिए झुकूं? कानूनी तौर पर आए, लड़े, केस लड़े, मुझे आपने सजा सुनानी है सुनाएं। आप मुझसे डील क्यों कर रहे हैं? जब मैं कसूरवार हूं तो मुझे आपने जेल में रखा हुआ है ना। तो बस ठीक है, मैं केसेस लड़ने के लिए तैयार हूं और अगर मैंने कुछ ऐसा वैसा कुछ किया होगा, मैंने स्टेट से गद्दारी की होगी, मैंने करप्शन की होगी, 9 मई वाकयात मैंने करवाए होंगे, तो ठीक है, मेरा तो फिर जेल में रहना हक बनता है। इन सब के अंदर इमरान खान ने हर दफ़ा एब्सोल्युटली नॉट कहा और फिर उसके बाद आपके सामने ही है कि जब एब्सोल्युटली नॉट कहा, पहले अटक जेल में रखा। जब अटक जेल में इमरान खान यूज्ड टू हो गए, वो जब एक शख्स होता है ना, वो एक जगह पर रहने का उसको पसंद भी ना हो, ठीक है, उसको वहां पर मुश्किलात पेश आ रही हो, लेकिन वहां पर जब वो एक रहना शुरू कर देता है ना, एडजस्ट कर लेता है अपने आप को उस माहौल से, तो वो फिर हो जाता है, फिर उसे नई जगह जाने का दिल नहीं करता। इमरान खान साहब ने 2 महीने पहले उनकी कानूनी टीम ने एक दरख्वास्त दी थी कि अडयाला जेल मुंतकिल किया जाए कानूनी तौर पर, आईनी तौर पर, लेकिन नहीं मुंतकिल किया गया। मुंतकिल कब किया गया अडयाला जेल? जब साइफर केस में इमरान खान को जल्द अज जल्द सजा सुनानी है। अब उस्मान डार साहब का भी इंटरव्यू आपने सुन लिया होगा। वो इंटरव्यू कैसे हुआ ये आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, बताने की ज़रूरत नहीं है मुझे। कैसे जो है वो गन पॉइंट पर रख के जी इंटरव्यू दें और कहें कि इमरान खान साहब जो हैं वो 9 मई के मास्टरमाइंड थे और उन्होंने ये सारी मंसूबाबंदी की है। और कप्तान तो ऑलरेडी मैं आपको बताता आया हूं कि कप्तान के लिए कोई और ऑप्शन है ही नहीं कि अगर डील पर इमरान खान नहीं मानते, कोई भी डील नहीं मानते, तो इमरान खान के लिए मुश्किलात बहुत ज़्यादा हैं। वो गिरफ्तारी इमरान खान की इसी तरह चलती रहेगी, सज़ा, नाअहली और पता नहीं क्या क्या दफ़ात जो हैं वो इमरान खान पर लगनी हैं। और अगर अब अगर ये क्योंकि उस्मान डार साहब ने कल कह दिया है कि अगर मुझे अदालत बुलाती है, अदालत में मुझे ये बयान देना पड़ता है तो मैं दे दूंगा, मुझे कोई इसके अंदर मसला नहीं है। और अगर उस्मान डार साहब जाकर ये जो बयान है इस हवाले से कि 9 मई के मास्टरमाइंड इमरान खान थे और इनकी सरबराही में सब कुछ होता रहा है, ये सब कुछ जितनी मंसूबाबंदी थी इनकी सरबराही में बनती रही है, तो फिर अब 161 और 164 के जो बयानात है अगर रिकॉर्ड हो गए और JIT वो ऑलरेडी कसूरवार दे चुकी है, 3000 सफ़ात का मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, चलान तैयार हो के सबमिट भी हो गया, तो इमरान खान के लिए बचना जो ऑलरेडी मुश्किल है वो फिर नामुमकिन हो जाएगा। और फिर अब तो बताया जा रहा है सदाकत अब्बासी साहब भी गायब हैं, तो उनके हवाले से भी कुछ इसी तरह होना है कि एक दिन उनको भी किसी शो में जी वो आएंगे, इस तरह उनके घर जाएंगे। बिल्कुल वो स्क्रिप्ट जिस तरह एक होता है ना, बिल्कुल पता चल रहा है, एक आम से शहरी को भी पता चल रहा है कि भाई सारी आपने ड्रामे कर रहे हैं आप और किसको आपके दिखाना चाह रहे हैं कि जी नहीं ये वो खुद हो रहा है। फिर फरूक हबीब के हवाले से भी कुछ इस तरह की खबरें आ रही हैं कि वो भी इस तरह ही कुछ आएंगे और जो है
کہہ دیں گے کہ 9 مئی کے ماسٹر مائنڈ عمران خان ہے، لیکن ایک عثمان ڈار کو تو آپ نے کہہ دیا، اس کی ماں کا جذبہ کہاں سے ختم کریں گے؟ ان کی والدہ کا آپ بیان تو سنیں، انہوں نے کہا خواجہ آصف میں تمہارے مقابلے میں آؤں گی، لڑوں گی میں الیکشن، اور چیلنج کر رہی ہیں. اس جذبے کو کیسے ماریں گے؟ چلیں آپ نے جس کو مارنا ہے مار دیں، آپ طاقتور ہیں، ہم کیا کہہ سکتے ہیں، لیکن اس جذبے کو کیسے ماریں گے؟ خیر، اب جو ایک عثمان ڈار کے بعد انٹرویو کے بعد ایک مین چیز، اس سے بھی بڑی چیز، اس سے بھی بڑا انکشاف جو آپ سمجھیں گے کہ عثمان ڈار کا انٹرویو تو کچھ ہے ہی نہیں. محمود مولوی صاحب پاکستان تحریک انصاف سے تعلق ہے. 9 مئی واقعات کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے کئی رہنماؤں کو الاٹ آف پیپلز جو پاکستان تحریک انصاف سے جنہوں نے علیحدگی اختیار کی، ان کو کنونس کرنے والے جو تھے وہ محمود مولوی صاحب تھے. اور انہوں نے جی ایک ندیم ملک صاحب کے شو میں ایک بہت بڑی سٹیٹمنٹ دیا. طاقتوروں کے ان کے تعلقات بہت اچھے ہیں، بہت زیادہ اسٹرانگ ہیں، اور انہوں نے اب یہ بیان دے دیا جو کپتان کے لیے اور بھی مشکل جو ہے وہ بن سکتی ہے. انہوں نے پہلے ہم وہ بیان آپ کو بتا دیتا ہوں میں، دین ہم اس کے اوپر بات کرتے ہیں. انہوں نے کہا جی ثانیہ 9 مئی کا پلان کافی عرصے پہلے سے ہو رہا تھا، ٹھیک ہے. مراد سعید، اعظم سواتی اور یہ تمام لوگ جو تھے یہ آپس میں بیٹھ کے یہ سب کچھ کر رہے تھے. 9 مئی کی منصوبہ بندی عارف علوی کی موجودگی میں ایوان صدر میں ہوئی. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. ایوان صدر میں 9 مئی واقعات کی جو ہے وہ عارف علوی کی موجودگی میں یہ جو منصوبہ بندی کی. عثمان ڈار کی باتوں سے اتفاق کرتا ہوں. 9 مئی کو جی ایچ کیو میں جانا طے ہوا تھا. منصوبہ بندی میں شاہ محمود قریشی، علی زیدی اور دیگر لوگ بھی ملوث ہیں، لیکن شاہ محمود قریشی کا یہاں پر ایک نام اب نہیں آ رہا سامنے، کیونکہ وہ ڈٹے ہوئے ہیں نا کپتان کے ساتھ اس ٹائم 3 یا 4 لوگ، مراد سعید، شہریار افریدی، علی محمد خان اور کپتان خود، 3 سے 4 لوگ. لیکن 25 کروڑ عوام، میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں، بہت چاہنے والے ہیں کپتان کے، اور کپتان کو شاید وہی نہیں ٹوٹنے دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور کپتان ان کو نہیں ٹوٹنے دے رہا. ایک دوسرے کا حوصلہ بنے ہوئے ہیں، دیواریں بنے ہوئے ہیں ایک دوسرے کے لیے. اور یہ محمود مولوی کی طرف سے بیان آ گیا عثمان ڈار کے بعد، اور اگر یہ دونوں بیان چلے جاتے ہیں عدالت میں 161 اور 164 کے تحت، تو کپتان کا میں نے آپ کو آلریڈی بتا دیا، عمران خان صاحب کا بچنا مشکل ہے، ابھی وہ پھر ناممکن ہو جائے گا. لیکن آنے والے دنوں میں دیکھیں اس کے اوپر کیا بنتا ہے. لیکن اب جو سب سے مین چیز ہے وہ ہے پارٹی کی چیئرمین شپ. یعنی کہ ایک پہلے کہا جاتا تھا کہ شاہ محمود قریشی کو شاید پارٹی کی چیئرمین شپ دے دی جائے، لیکن ان کے چاہنے والے وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی، ہم نے کپتان کو وزیر اعظم دیکھنا ہے، ہم نے اس کے علاوہ کسی کو وزیر اعظم نہیں دیکھنا. پارٹی چلائیں گے، جو چیئرمین ہوں گے وہ رہیں گے تو کپتان عمران خان رہیں گے، ورنہ ہم نے ووٹ ہی نہیں دینا. اور اب جو صدر مملکت نے وہ افسوس کا اظہار کیا تھا نا عارف علوی کا، میں آپ کو ابھی بھی کہہ رہا ہوں، اور میں آپ کو آن کیمرہ کہہ رہا ہوں آپ کو یہ چیز، کہ عارف علوی بہت بڑی چیز ہے. وہ ہر طرف، یعنی کہ نا وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی اپنے تعلقات بڑے زبردست رکھے ہوئے ہیں. خان صاحب کو ساتھ بھی بتایا ہوا کہ میں آپ کے ساتھ بھی ہوں، ٹھیک ہے، اور ہر طرف انہوں نے اپنے تعلقات، محمد علی خان درانی صاحب سے ایسے تو ملاقاتیں نہیں ہو رہی نا. خیر، اب عمران خان صاحب کو پارٹی چیئرمین شپ سے ہٹانے کا ایک منصوبہ تیار کر لیا گیا جی، اور محمد علی درانی نے ایک دفعہ پھر ایک پیغام بھیج دیا ہے عمران خان صاحب کو، اور وہ یہ پیغام ہے کہ ہم عارف علوی کو کچھ عرصے کے لیے پی ٹی آئی کا نیا چیئرمین بنا دیتے ہیں، آپ کچھ عرصے کے لیے سیاست سے کنارہ کشی اختیار کر لیں، اس کے بعد جو ہے نا اس میں یہ ہوگا آپ کو الیکشن میں حصہ بھی لینے دیا جائے گا، ٹھیک ہے. اور پھر وہی انہوں نے تھوڑے سے ساتھ اس کے ریفرنسز دیے کہ دیکھیں وہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آئی ہے، بے شک نواز شریف نا اہل تھے لیکن فیصلے وہی کرتے تھے، جو گورنمنٹ تھی وہ شہباز شریف کی تھی، ٹھیک ہے، تو آپ بھی ایسا کریں، آپ یعنی کہ تھوڑا عرصہ جو ہے سیاست باہر آئیں اور کہیں میرا سیاست سے اب کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن وہی بات، کپتان ایک ہی بات پہ اڑے ہوئے ہیں اور اڑے رہیں گے، اور وہی کہ میں مر سکتا ہوں، میں جھک نہیں سکتا، میں اس قوم کو غلام نہیں بننے دوں گا، صرف اور صرف اس قوم کے لیے. وہ کہتے ہیں کہ میں آخری حد تک جاؤں گا، اور جو کچھ یہ کر سکتے ہیں قانونی طریقے سے. مجھے یہ، میں کہتا ہوں میرے اوپر کتنے ہزاروں کیسز بنا لیں، یہ اتنے کیسز تو بنے ہوئے نا، 1000 کیسز اور بنا لیں، قانونی طریقے سے میں جنگ لڑنے کے لیے تیار ہوں. لیکن بیچ میں نہ آئیں یہ لوگ، بیچ میں نہ آئیں، پھر عدالتیں مجھے جو فیصلہ سنائیں، ٹھیک ہے، صرف مجھے فیئر ٹرائل دے دیں، بولنے کا موقع دے دیں صرف، ٹھیک ہے، اور اوپن کورٹ میں جو ہے نا سماعت کریں تاکہ میری عوام کو پتہ چلے کہ میں غلط نہیں تھا. کپتان کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں جی، اور جو بھی نیک نیتی کے ساتھ پاکستان کے ساتھ مخلص ہے اس کے لیے دعائیں ہیں، ٹھیک ہے. بہت دل چاہتا ہے ہر دفعہ کہتا ہوں کہ نواز شریف کے حوالے سے بات کروں، آصف علی زرداری کے حوالے سے بات کروں، کہ جو ملک کی اور پاکستان کی ویل بینگ کے لیے بہت اچھے ہوں، لیکن کپتان کے علاوہ کوئی نام ہی نہیں ملتا جس کو ڈسکس کیا جائے جو پاکستان کے لیے اچھا ہو. خیر، اپنا امپورٹنٹ فیڈ بیک دینا مت بھولے گا. دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ و ناصر.